लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब डिजिटल चैनल। नवाज शरीफ मफरूर इश्तिहारी अदालतों को मतलूब वो इस तरह आए जैसे कोई बादशाह सलामत पाकिस्तान आते हैं। इस्लामाबाद जब नवाज शरीफ का जहाज लैंड किया तो हाई कोर्ट का अमला उनसे पहले ही बायोमेट्रिक कराने के लिए पहुंच चुका था और उन्होंने एयरपोर्ट पर बायोमेट्रिक की और अपनी दरखास्त से जो एवन फीट और दूसरा उनका केस है उस पर उन्होंने अपनी दरखास्त साइन की है। कानूनी टीम पहले से वहां इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे मौजूद थी। उसके बाद नवाज शरीफ ने उड़ान भरी लाहौर के लिए। उनका जो त्यारा था और वो जिस जहाज में आए वो जहाज किसका था, ये बहुत सोचने वाली बात है। ये मैं आगे आपको बताऊंगा कि ये जहाज किसका था और किसने उनको दिया। और वो उस जहाज में बैठकर शाही किले बादशाह सलामत आ रहे थे और सरकारी प्रोटोकॉल के साथ। ये आम इंसान को प्रोटोकॉल नहीं मिलेगा, ये मोहम्मद बूटे को प्रोटोकॉल नहीं मिलेगा, ये सिर्फ अशराफिया और जो अमीर लोग हैं सिर्फ उनके लिए ये अदालती निजाम है। गरीब और मोहम्मद बूटे जैसा कि दरखास्त हो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में लगती और वो एड़ियां रगड़ रगड़ गरीब बंदा मर जाता है लेकिन उसको इंसाफ नहीं मिला। यहां पे इंसाफ ऐसे चला कि जैसे उसको पहिए लगा दिए गए हो फाइलों के नीचे। और ठीक ऐसे ऐसे मियां साहब को एक जमानतें मिली और ऐसे ऐसे मियां साहब पाकिस्तान आए, लाहौर आए, जलसा गाह पहुंचे और रियासी मशीनी ने वहां पे खुल्लम खुल्ला निगरान गवर्नमेंट ने उनका साथ दिया और उनको सीसीपी लाहौर ने इस्तकबाल किया और उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया पंजाब गवर्नमेंट ने। और जो जहाज था वो जहाज जंगीर तरीन का था। आपने देखा होगा ओन चौधरी भी लाहौर एयरपोर्ट पर पहुंचे होंगे, लेकिन इस्तेकामे पार्टी ने जब नोटिस भेजा तो बाद में कहा जी ये उनकी अपनी मर्जी से वो गए थे। पार्टी की ऐसी कोई पॉलिसी नहीं थी, लेकिन पार्टी की ये पॉलिसी नहीं थी तो जहाज जंगीर तरीन का क्यों इस्तेमाल किया नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद से लाहौर के लिए। जब नवाज शरीफ स्टेज पे आते हैं, जलसा तो ठीक था, अच्छा था, बुरा नहीं था। इतनी रियासी मशीनी जब इस्तेमाल की होगी, लोगों को पैसे दे देकर लोगों को लाया गया हो पूरे पाकिस्तान से, तो फिर तो जलसा का भरना ही था। अगर आप पीटीआई से मुआवजा करें जलसे का तो पीटीआई का जो जलसा आखिरी हुआ था निगरान गवर्नमेंट के लिए के दौर में और जो रकावटें भी रखी गई थी निगरान गवर्नमेंट की तरफ से, उससे बड़ा जलसा पीटीआई ने किया था। नवाज शरीफ ने उससे बड़ा भी जलसा नहीं किया जब रियासी मशीनी उनके साथ, स्टैब्लिशमेंट उनके साथ, अदालत उनके साथ, लेकिन फिर भी वो मीनारे पाकिस्तान नहीं भर सके। ये क्या वजह है कि भाई नवाज शरीफ को देख के परेशान होते रहे, शहबाज शरीफ नवाज शरीफ को देखते परेशान होते। क्या वजह थी कि शहबाज शरीफ नवाज शरीफ को इस तरह देख रहे थे? कोई उसमें दाल में कुछ काला था क्या? स्टैब्लिशमेंट के साथ डील मुकम्मल नहीं हुई, अदालतों के साथ डील तो पूरी हो चुकी, रियासी मशीनरी उनके साथ है, फिर छोटा भाई क्यों नाराज था, क्यों इतना खौफ ज़दा था नवाज शरीफ को देख देख कर? शायद वो यही समझ रहे हैं कि शायद आने वाले वक्तों में कोई ऐसा एहतसाब खड़ा ना हो जाए कि नवाज शरीफ को कब्जे में कर लिया जाए। लेकिन हमारे चिड़िया ने बताया है कि नवाज शरीफ इस टाइम सबकी हमायत हासिल है, बड़े घर में भी उनकी हमायत हासिल है और नवाज शरीफ चौथी बार वजीर आजम बनने जा रहे हैं। ये प्रोटोकॉल से ऐसा ही लगता था जैसे कि उनके लिए रास्ते बिल्कुल ही साफ कर दिए गए हैं, इंसाफ उनको मिल गया है, अब उनको वजीर आजम की कुर्सी पे बैठाना है। ये अदारों का एक कड़ा इम्तिहान भी है और प्लेइंग फील्ड उनको बहुत अच्छी मिल रही है
اور بنسبت دوسری پارٹیوں کے جیسے پی ٹی آئی کو، پیپلز پارٹی اور دوسری جماعتیں کو یہ پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی جو نواز شریف صاحب کو مل رہی ہے، اور جو پروٹوکول نواز شریف صاحب کو دیا گیا ایسا لگتا ہے کہ نہ تو وہ اشتہاری تھے، نہ تو وہ بگوڑے تھے، اور نہ وہ عدالتوں کو مطلوب تھے۔ وہ تو ایسے آئے ہیں جیسے کوئی جنگ فتح کر کے آئے ہیں اور ان کو گولڈ میڈل دیا گیا ہے۔ گورنمنٹ کا بس نہیں تھا کہ ان کو گولڈ میڈل پہنایا جائے کہ سر آپ آئے، اتنا بڑا کارنامہ 4 سال باہر رہ کے آپ نے بڑی جد و جہد کی، نیلسن منڈیلا جیسے پاکستان میں آ گیا ہے، اس طرح کا پروٹوکول، ریڈ کارپٹ جیسا پروٹوکول ان کو دیا گیا، اور شاہی قلعے میں وہ ہیلی کاپٹر اترا اور پھر وہ جلسہ گاہ میں آئے۔ دیکھیں یہ ہوتا ہے امیر لوگوں کے چونچلے، اور ہم لوگ ایک بریانی، ایک ہونڈا 125 پر اپنا سب کچھ بھول جاتے ہیں جو ظلم اور زیادتیاں اس ملک پہ ہوئی ہیں، ان لوگوں نے کی ہیں، اشرافیے نے، لیکن ہم لوگ سمجھے بدقسمتی ہے یا ہمارا جو نقشہ ہی ایسا بنا ہے کہ ہم نے کنویں کی مینڈک کی طرح اس میں ہی گھومتے جانا ہے، اور ہم نے پچھلا سب کچھ بھول کر آگے کی طرف دیکھتے ہیں، لیکن ہم لوگوں کی بدقسمتی ہے۔ اور نواز شریف جب تقریر شروع ہوئی، جب مریم نواز اور شہباز شریف کا ہاتھ اٹھایا اور جیل میں بیٹھا، اڈیالہ جیل میں عمران خان یہ سارے مناظر دیکھ رہے تھے اور زور زور سے کہکے لگا رہے تھے کہ یہ دیکھیں یہ ہاتھ اٹھایا۔ اب جب نواز شریف نے شعر پڑھا غالب کا تو عمران خان جیل میں بیٹھے ہنس کے کہتے لو جی اب نواز شریف غالب بن گئے ہیں، دیکھیں یہ نواز شریف نے اب ان کا ہاتھ اٹھا لیا ہے، یہ دیکھیں نواز شریف نے ان کا ہاتھ اٹھا لیا ہے۔ اور عمران خان پوری تقریر نواز شریف کی جیل میں بیٹھ کر انجوائے کرتے رہے اور کہکے لگاتے رہے۔ یہ ہمیں ذرائع نے بتایا ہے، ہماری چڑیا نے بھی یہ بتایا ہے کہ عمران خان نے سارا تقریر بھی سنی، اور ان کا ایک ہی جواب تھا کہ بس میں اس پر ہنس ہی سکتا ہوں اور کچھ نہیں کر سکتا۔ اور نواز اور شہباز آج سائفر کیس کی سماعت ہوئی جس میں شاہ محمود قریشی اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ یہ جج سیشن جج ابو حسنات نے یہ پڑھ کے سنائی ان کی فرد جرم، اور دونوں نے فرد جرم کے سے انکار کر دیا۔ اب 27 تاریخ کو گواہان پیش کیے جائیں گے۔ 27 گواہان ہیں جو ایف آئی اے اور پروسیکیوٹر نے ان کو پیش کرنا ہے۔ اب دیکھتے ہیں 27 تاریخ کو یہ فرد جرم تو عائد ہو چکی ہے، لیکن جو مجرم ہے، ملزم ہے سمجھ لیں، انہوں نے سیتے جرم سے انکار کر دیا گیا ہے۔ 27 تاریخ کو گواہان پیش کریں گے، اور کہا یہ جا رہا ہے زیادہ سے زیادہ 14 سال اور کم سے کم 2 سال قید ہو سکتی ہے اس جرم میں۔ دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ عمران خان اس ٹائم بہت تگڑے امیدوار، اور ابھی تک عمران خان کا نہ تو ووٹ ٹوٹا ہے، نہ ان کو بندے چھوڑ کے گئے ہیں، اور اس جلسے سے لوگوں کی نفرت اور بڑھی ہے اور عمران خان کی حمایت اور بڑھی ہے۔ یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت ہے۔ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان کو چاہیے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ہم اپنے پہلے ہدف کے قریب پہنچ گئے ہیں، آپ کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔